बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत का इस वक्त मरकज़ पाकिस्तान नहीं है बल्कि लंदन है। लंदन के अंदर बड़ी मेल मुलाकातों का सिलसिला जारी है। वो लोग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मिलने गए हैं जो माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के देरीना साथी हुआ करते थे, जिन्होंने बाद में अपना रास्ता बदल लिया। फिर खान साहब ने उन्हीं के लिए अल्फाज इस्तेमाल किए कि ये बिके हुए लोटे लोग हैं। वो लोग जिनके बारे में कभी ये कहा जाता था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ नहीं छोड़ेंगे, इनके बहुत से मफादात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वाबस्ता है। फिर उन्होंने साथ छोड़ दिया, सफ़ें तब्दील कर लीं। सफ़ें तब्दील करने के बाद वो दूसरों के उम्मीदवार बन गए। अब वो लंदन में मौजूद हैं, जिनमें मीडिया चैनल के सरबराह भी मौजूद हैं, जिनमें वो लोग भी मौजूद हैं जो कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े जलसों को फंड किया करते थे। अब वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मिलने लंदन में मौजूद। वहां पे प्लानिंग ये हो रही है कि मुस्तकबिल की सियासत पाकिस्तान के अंदर किस तरह की जाएगी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अगर वापसी का रास्ता इख्तियार करने का सोचते हैं तो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी को किस हद तक डैमेज पहुंचाया जाएगा, जिसके बाद एक वैक्यूम बने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब उसी वैक्यूम का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान में वापस आए, एक नैरेटिव बनाएं, वो नैरेटिव अवाम बाय करे और फिर वो पाकिस्तानी सियासत के अंदर एक ऐसा रिटेलिएशन का मूड बना सकें जिससे उनके लिए कुछ फजा साजगार हो सके। और ये सारी की सारी प्लानिंग मरियम नवाज साहिबा की ईमा पे हो रही है, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा का ये मानना है कि पाकिस्तान के इदारों से मैं सुरखरू होकर आई हूँ, मेरे ऊपर जितने केसेस थे वो ख़त्म हो चुके हैं। अगर मैं सुरखरू हो सकती हूँ तो मेरे वालिद भी सुरखरू हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए मुनज़्ज़म हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। और उसी मुनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत उन्होंने जो बड़े दिमाग हैं या जो गेम चेंजर साबित हो सकते हैं किसी ना किसी वजूहात की बुनियाद पे, वो चाहे मीडिया स्ट्रेटजी हो, चाहे अवामी मकबूलियत के लिए कैंपेन हो, चाहे इन्वेस्टर के तौर पे हो, ये सारी चीज़ों के जो मास्टरमाइंड है वो इस वक्त उन्होंने लंदन में बुला रखे हैं। और इसी हवाले से वो प्लानिंग जारी है और इसमें ये फैसला किया जाएगा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अभी तवक्कुफ करें आने में या फिर वो जल्द आने का फैसला कर लें। दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर आप सियासत में देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब अपने बारहा जलसों में ये बात कर चुके हैं, इन खदशात का इजहार कर चुके हैं कि मेरी मजीद ऑडियोज और वीडियोस आ सकती हैं और ये वज़ीर आज़म हाउस की ईमा पे जारी की जा रही हैं। तो यहाँ पे बात यह है कि राना सनाउल्लाह साहब ने भी दावा किया, खबरें भी आईं कि 2 हैकर्स पकड़े गए, जिसमें से एक का ताल्लुक वस्ती पंजाब से और दूसरे का ताल्लुक रावलपिंडी के एक तालीमी इदारे से। उनका सामान भी जब्त कर लिया गया। राना सनाउल्लाह साहब ने 92 न्यूज़ के ये प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए ये बात की थी कि इन हैकर्स से जो मवाद बरामद होगा इससे हमारी समत का तयन हो चुका है। ये ना तो किसी एजेंसी के हैं ना गैर मुल्की एजेंसी के, इन्होंने चंद पैसों के इवज़ जो है वो ये शरारत की है। अब उन्होंने ये शरारत कह दिया इसे। शरारत वो इसलिए कह रहे हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑडियोज़ आ रही हैं। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ही ऑडियोज़ आती तो ये हरगिज़ शरारत ना होती, इसके लिए किसी और लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाता। लेकिन खैर, राना सनाउल्लाह साहब शरारत का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो शरारत ही होगी। बात यह है कि मैंने अपने बहुत से व्लॉग्स में ये बात की थी कि जो ट्विटर के ऊपर अकाउंट है हैकर के नाम से, अब पहले जो इंडिशल के नाम से था, फिर सस्पेंड होते रहे अकाउंट्स, अब जो नया उसका अकाउंट है जो अभी चल रहा है वो @HackerBoy11122 है। पहले वो था HackerBoy11122, लेकिन अब 11122 वाला। अब उसके ऊपर उसने यही खबर शेयर कर रखी है कि 2 हैकर्स पकड़े गए जिनका ताल्लुक जो था वो वज़ीर आज़म हाउस में काम करने वाले अमले के साथ साबित हुआ है। इसी वजह से उनसे तहकीकात जारी हैं। तो उसने पाक फौज, पाकिस्तान के इदारों और सबको जिंदाबाद और पाइंदाबाद का। अब बात यह है कि अगर वो ट्विटर पे अभी मौजूद है, वही अकाउंट है जहां से फवाद हुसैन चौधरी साहब की एक वीडियो कल रिलीज हुई है, जिसमें 8 सेकंड की उसने वीडियो रिलीज की। वो किसी से वीडियो चैट पे बात कर रहे हैं, वो म्यूट है, किस हद तक एडिटेड है इसकी अभी गवाही नहीं दी जा सकती, लेकिन वो एक वीडियो तो मौजूद है। कासिम खान सूरी साहब के हवाले से
اس نے ایک تصاویریں جاری کی، وہ متنازع تصاویریں ہیں، ابھی تک اس کی تصدیق بھی نہیں ہو سکی. مبینہ طور پہ آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ تصویریں جاری کی گئی ہیں جس کے اوپر ایموجی لگایا گیا ہے، تو ابھی اس کی بھی تفصیل آنا باقی ہے. پھر اس نے سائفر کے حوالے سے یہ گرفتاری کا اعلان ہونے کے بعد سائفر کے حوالے سے اس کا چوتھا پارٹ ریلیز کرنے کی بھی بات جاری کی. اس کی زیادہ تر ہمدردیاں جو ہیں وہ مرحوم علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی طرف ہیں. اس نے بہت سی باتیں ایسی کی ہیں کہ آسیہ بی بی ملک سے اگر انہیں باہر پہنچایا گیا تو وہ کس طریقے سے پہنچایا گیا، یہ باتیں بھی اس نے اس میں کر رکھی. بات یہ ہے کہ اگر ہیکر گرفتار ہو چکا ہے تو یہ ہیکر بوائے کا جو اکاؤنٹ چلا رہا ہے یہ پھر کون ہے؟ میں نے یہ بات کی تھی کہ یہ اصل میں ہیکر نہیں ہے. آپ یہ دیکھیے کہ گزشتہ جو آڈیوز منظر عام پہ آئی تھیں وہ ایک جگہ کی گفتگو تھی، یعنی وزیر اعظم ہاؤس کی گفتگو تھی. اب جو چیزیں منظر عام پہ آ رہی ہیں وہ وزیر اعظم ہاؤس کی گفتگو نہیں ہے. یعنی قاسم خان سوری صاحب کے حوالے سے اس نے جو تصویریں بھیجیں، مبینہ تصویریں، اس میں ابھی تک آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی کہ قاسم خان سوری موجود ہیں یا کوئی اور موجود ہے. فواد حسین چودھری صاحب کے حوالے سے اس نے جو بھیجیں، پھر ایک ٹیلی فونک گفتگو پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما کی ہے، اس کے علاوہ بھی دیگر آڈیوز ہیں. اب یہ جتنی بھی آڈیوز آ رہی ہیں یہ ان کا تعلق وزیر اعظم ہاؤس سے نہیں ہے. یہ یا تو کسی کے موبائل کو ہیک کر کے نکالی گئی ہیں یا پھر کسی ایک شخص کی جانب سے کسی دوسرے کو ارسال کی گئی ہیں. اس کا تعلق وزیر اعظم ہاؤس میں ہونے والی بریچ سے قطعی طور پہ نہیں ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس نے وزیر اعظم ہاؤس میں بریچ کی تھی اس نے تو مزید آڈیوز کی بات کی تھی، اور یہ جو ہیکر ٹویٹر پہ بیٹھا ہوا ہے اس نے ان کی بات نہیں کی، یہ آڈیوز اور ویڈیوز کی بات کر رہا ہے جن کا تعلق وزیر اعظم ہاؤس کے ساتھ نہیں ہے. تو اگر یہ اصل میں ہیکر ہے تو پھر وہ کون ہے جو پکڑے گئے؟ اور اگر وہ ہیکر ہیں تو پھر یہ کون ہے جو اتنے عرصے سے اتنی آڈیوز اور ویڈیوز کو وائرل کر رہا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. یہ چیزیں بے ربط نہیں ہیں، ان سب کا ربط آپس میں جڑا ہوا ہے. اب یہ جڑا کس چیز سے ہے اس کا آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کے اندر رفتہ رفتہ مقبولیت میں کس کی اضافہ ہو رہا تھا، اور اسی مقبولیت کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ جو آڈیوز اور ویڈیوز منظر عام پہ آ رہی ہیں انہوں نے کس حد تک نقصان پہنچایا ہے. کہیں نہ کہیں پہ، اگر بہت بڑی تعداد میں نہیں ہے تو کہیں نہ کہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے ذہنوں میں کسی نہ کسی حد تک ابہام ضرور پیدا ہوا ہے. وہ چاہے سائفر سے متعلق ہو، بیرونی سازش سے متعلق ہو، ہارس ٹریڈنگ سے متعلق ہو، یا اسلاموفوبیا کے حوالے سے ہو، یہ ساری چیزیں کہیں نہ کہیں پر ابہام ضرور پیدا کر رہی ہیں. فائدہ تبھی دوسرے کو پہنچتا ہے جب آپ نے کسی کی ذہنیت میں کوئی نہ کوئی ابہام کا عنصر پیدا کر دیا ہو اور وہاں سے آپ اپنا راستہ بنا لیں. تو کہیں نہ کہیں پہ وہ راستہ، وہ بیج ضرور بویا جا چکا ہے. وہ فائدہ اب کس حد تک مخالف پارٹی اس کو دیتا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن خان صاحب کے اعصاب اس وقت مضبوط دکھائی دیتے ہیں. وہ اکثر اوقات کی بات کرتے ہیں کہ میں پریٹینڈ کرتا ہوں کہ دوسروں کو یہ لگے کہ میرے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، اسی سے آپ ہاری ہوئی بازی جیتتے ہیں. تو اب کی بار خان صاحب جس طریقے سے پھر پریٹینڈ کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، تو دیکھنا یہ کہ وہ ان حالات سے کس قدر سرخرو ہو کے نکلتے ہیں. اور دوسری طرف اس وقت جو نیریٹو اپنایا جا رہا ہے، جو پلاننگ کی جا رہی ہے، جو بڑی بڑی میٹنگز کی جا رہی ہیں اور کسی طریقے پہ کسی کو مینج کیا جا رہا ہے، تو یہ ان کو کتنا فائدہ پہنچاتا ہے یہ وقت ہی بتائے گا.